कसर खानी सीखो, जिन्हों लभा पुत्र उन्होंने कसर खा के लभा। ठीक है, मैं आपको बिल्कुल जिस तरह पुत्र हम लेने चले हैं ना, इस तरह कभी किसी को नहीं मिला। इसलिए किसी ने कहा था कोई आया लेके चला गया, कोई उम्र भर भी ना पा सका। ठीक है, अब बस, और मैं कहता हूँ जी शायद बड़ी बातें तो बड़ी हैं जी, मेरा मुताले महदूद है, लेकिन कमाल है जी, कमाल है। ठीक है, आप सारे हजरत इंसान हैं, हजरत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह तआला, बड़ी खूबसूरत बात है। और माशाअल्लाह उलमा कसीर तादाद में बैठे हैं। अब मेरे पास इतना वक्त नहीं कि मैं इमाम गज़ाली का तारुफ करवाऊँ कि वो क्या थे, बस आप इतना जान लें कि उनको हुज्जतुल इस्लाम कहा गया है। हुज्जतुल इस्लाम हजरत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह। बाद विसाल किसी ने ख्वाब में पूछा कि हजरत क्या बनी, आपने फरमाया अल्लाह ने मुझे माफ़ कर दिया। वो शख्स फिर सवाल करता है हजरत माफ़ी किस वजह से मिली? आप फरमाते मैं लिख रहा था, लिखना छोड़ा, कलम को दवात में रखा, जब दोबारा लिखने के लिए हाथ कलम की जानिब बढ़ाया ना, तो कलम पे एक मक्खी बैठी स्याही चूस रही थी। आप फरमाते मैंने उड़ाया नहीं, मैंने इंतज़ार किया कि पेट भर के खुद ही उड़ जाए। फरमाते अल्लाह ने सिर्फ उस वजह से मुझे माफ़ कर दिया। ठीक है, और इस चीज़ की इस वक्त शदीद कमी है। मैं कहना भावें किसी की धौन ते पैर रख के मैनू लभे, लेकिन मैं लेना ही लेना है। इस तरह किसी को नहीं मिले। और इकबाल ने बड़ी कमाल बात कही थी, खुदा के बंदे तो हैं हजारों, बनों में फिरते हैं मारे मारे, मैं उसका बंदा बनूंगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। ठीक है पुत्र, प्यार करो यार, प्यार भी अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए, बुग़्ज़ भी अल्लाह और अल्लाह के रसूल। जो हुजूर का गुस्ताख है हमारा उससे कोई प्यार नहीं है। अब मत समझो कि मैं वो प्यारे कुल्ली की दावत देने दे, नहीं, बाकी प्यार करो। ठीक है, और क्योंकि मौसम भी शदीद है, खालिद हसनैन खालिद साहब भी सोना पढ़ते हैं इंशाअल्लाह, उनको भी सुनना है। तो असल में आए वो मुझसे पहले थे, लेकिन मुझे इस वक्त भी शदीद बुखार है, शदीद तेज़ बुखार है। लेकिन क्योंकि मैं इस बात को समझ सकता हूँ कि जिस बंदे ने टाइम लिया होता है ना, उसकी कितनी बड़ी आजमाइश होती है। क्योंकि आप लोग बड़े डाढ़े हो रहे, आप लोग पुत्र थोड़े मीठे हो, एडे डाढ़े ना पड़ो। उज़्र किसी का कबूल कर लिया करो, किसी का उज़्र कबूल कर लिया करो। मुझे आज भी याद है जितने हम सख्त लोग हैं। जिस दिन मेरे वाले साहब का रात को भी साल हुआ ना, उस दिन चलो कैमरा लगा हुआ है, किसी भी जगह प्रोग्राम था, तो मैंने उनको कहा यार वाले साहब की हालत बहुत सख्त ख़राब है, मैं आ नहीं सकता है। तो पता है उस बंदे ने मुझे क्या कहा? कहता फिर ऐसा करो अपने वाला साहब की वीडियो बना के मैंने भेजो। इतने हम जालिम लोग हैं। और दुख ये होता है कि ये जो महफिल कर, और बातें सुन लो जी, सानू 17 साल हो गया महफिल का, और भाई क्या सीखा फिर तुमने 17 साल की महफिल से? और फिर मस्जिद में मैं बैठा हूँ, हैरानगी की बात ये मैंने उसको वीडियो बना के भी भेजी है। फिर वो मेरी बात माना कि वाकई अबू उमर ने बड़ा डांटा है, जहाँ चले जाओ वाह वाह, जहाँ ना जाओ गालियाँ। कल एक प्रोग्राम रह गया अदर जी, वो कौन सी गाली है जो मैंने नहीं खाई है? बदलो पुत्र थोड़ा सा अपने आप को। और ये मेरी बात याद रखना, ये जितने हालात टाइट हो रहे हैं इसके जिम्मेदार आप और मैं खुद हैं। क्योंकि हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो रहम नहीं करता उस पर रहम किया भी नहीं जाता। हमने रहम करना छोड़ दिया, जितना इधर छोड़ोगे उधर से उतना कायम तुम पे भी टाइट होता जाएगा। दाता हुजूर रहमतुल्लाहि तआला अलैह कश्फुल महजूब में लिखते हैं, फरमाते को अल्लाह के वली थे तो उन्होंने एक दिन अल्लाह के हुजूर दुआ की, या अल्लाह मुझे दिखा इस वक्त मेरे शहर में तेरा सबसे ज्यादा करीबी मुकर्रब कौन है? तो वो बुजुर्ग फरमाते जब मैं रात को सोया ना ख्वाब में, तो क्या देखता हूँ एक कपड़े का दुकानदार है। ख्वाब में उसके बारे में बताया गया कि इस वक्त शहर में सबसे ज्यादा हमारा मुकर्रब ये है। वो कहते हैं जब आंख खुली तो मैं हैरान रह गया, मुझे था वो होंगे, क्योंकि उनकी पग बहुत बड़ी है, वो होंगे वो होंगे वो होंगे वो होंगे, कहते कोई भी नहीं। कौन? एक कपड़े का दुकानदार। वो बुजुर्ग फरमाते हैं मैंने समझा शायद हजरत ने अपनी दुकान में पर्दा लगा के ना साइड पे सारा दिन छुप के नफल पढ़ते हैं, या हजरत ने कोई इतनी लंबी तस्वीर रखी होगी सारा दिन वो फेरते हैं। कहते हैं क्योंकि जितनी देर हजरत किसी से आपका ताल्लुक नहीं, वाह नहीं पड़ा, सफर नहीं किया, आप किसी बंदे के लिए कोई फैसला नहीं कर सकते। आप फरमाते हैं मैं सिर्फ ये जानने के लिए कि है क्या। कहते गया तो पर्दा भी कोई नहीं था, हजरत के पास कोई लंबी सी तस्वीर भी कोई नहीं थी। मैं बड़ा हैरान हुआ। कहते
कहते मैंने तो राज जानना था, कहते मैंने उनकी दुकान से ना कपड़ा पसंद किया, कहते उन्होंने कोई बहस नहीं की रेट पे, कुछ अपनी मना ली कुछ मेरी मान ली। कहते मैंने कहा मैं तो राज जानने आया था, तो राज तो खुले कोई नहीं, बात ही खत्म हो गई। कहते मैं जब जेब से पैसे निकाल रहा था ना, तो हजरत मुझे फरमाने लगे जनाब जे कम कहिए तो कर दोगे। मैंने कहा शुक्र है बात खत्म नहीं हुई, बात चली है। कहते मैंने कहा जी। कहते हजरत यही कपड़ा, यही क्वालिटी, यही कीमत आपको सामने दुकान से मिल जाएगी, उससे खरीदे मुझसे ना खरीदे। मैं बड़ा हैरान हुआ, वो भाई अपना गाहक भी को जाने देता है। कहते फिर दिल में ख्याल है शायद जैसे होता है ना भाई सामने किसी ने दुकान डालनी थी, इसी ने खुद ही डाल ली हो, फिर ख्याल नहीं इसकी बेटे की होगी, फिर ख्याल नहीं भाई की होगी, फिर ख्याल नहीं भतीजे की होगी, फिर ख्याल नहीं भांजे की होगी। कहते मुझे कहने लगे हजरत आप जो सोच रहे हैं इसमें से कुछ भी नहीं है। कहते मैंने कहा हजरत फिर अपना गाहक सामने भेजने। तो कहते मुझे कहने लगे हजरत मेरी जितनी आज की ज़रूरत थी ना मैंने कमा ली है, लेकिन मैं सुबह से बैठा देख रहा हूँ इसकी दुकान पे कोई गाहक नहीं आया है। बच्चे तो उसके भी हैं ना, खाना तो उसने भी है, इसलिए आप उससे कपड़ा खरीद लें ताकि उसकी भी रोटी का बंदोबस्त हो जाए। आप फरमाते हैं मैं दुकान से उठ भी आया और साथ ये सीख के भी आया कि अल्लाह का मुकर्रब कैसे बनते हैं। पुत्र मोहब्बत करो यार, मोहब्बत की बड़ी कमी है। और अल्लाह का शुक्र है हजरत हम अहले बैत के भी नौकर हैं, हम सहाबा के भी गुलाम। और पुत्र आप जिस दर पे जाओगे आपको मोहब्बत मिलेगी। आप जिस दर पे जाओगे बहुत बड़ी महफिलें, बड़े बड़े लम्बे प्रोग्राम, 2-2, 3-3, 1.5 घंटे की तकरीरें, लेकिन मोहब्बत फिर भी कोई नहीं है। हम पीछे जा रहे हैं। झूठ बोलना है तो जिन्ना मर्जी बोल लो, मैं बीमार भी हाँ, मैं थकिया भी हाँ, गर्मी भी बड़ी है, तो मैं झूठ बोलने तो बिल्कुल नहीं आया कोई, और ना अल्लाह कभी बुलवाए मुझसे। अब मैं आपसे एक सवाल पूछने लगा हूँ, गुजरांवाला वालों नौजवान बैठे हैं, और जी एवं ना मुंडी ला हड़ी हो, जरा सोच के मैंने जवाब दियो। माशाल्लाह मुहर्रम शरीफ अपने एहतताम की तरफ रवाना हुआ। ठीक है, बड़ा शेर पढ़ा गया जी, कत्ल हुसैन नस्ल में मर गए यजीद है, कत्ल हुसैन नस्ल में मर गए यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। ठीक है जी, अब मेरा आपसे सवाल है, गुजरांवाला वालों जरा बताओ मुझे, आपने गुजरांवाला के किसी बाजार में इस्लाम देखा? किसी पार्क में, किसी महराज हाल में, किसी यूनिवर्सिटी में, किसी कॉलेज में, अपने मोहल्ले में, अपने घर में? बल्कि यहाँ बहुत सारे बच्चे ऐसे बैठे हैं, मैं उनसे कहूँगा कि बेटा तू कभी शीशे के सामने खड़े होकर देख, तुझे खुद पे भी इस्लाम नजर नहीं आएगा। फिर सवाल ये है कि जी वो इस्लाम जिसके लिए इमाम हुसैन ने सब कुछ कुर्बान कर दिया, आज बड़ी दुकानें खुल गई हैं, जैद कुछ कह रहा है, बकर कुछ कह रहा है, मैं ना जैद की सुनूंगा ना मैं बकर की सुनूंगा, मैं तो वही सुनूंगा जो मेरे बड़ों ने कहा है। और हमारे बड़ों ने हमें क्या कहा बताया है, सीखां ते मक्खन पकाना और डाडा औखा कमे, को बच्चे दे के दीन बचाना सखी हुसैन दा कमे। लेकिन बताओ सवाल फिर सवाल अभी भी वहीं खड़ा है जी, वो इस्लाम किधर है जी? सवाल अब भी वहीं खड़ा है, वो इस्लाम किधर है जी? मेरा पहला सवाल नौजवानों से, आपके चेहरे पे वो इस्लाम क्यों नहीं है जी? आज आपको इतनी मुश्किल लग रहा है ये दाढ़ी रखना? अब माशाल्लाह खादिम बिलाल साहब बैठे हैं, नवीद कादरी साहब है, हजरत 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 साहब है, सारे बच्चे बैठे। आज तक आपको कोई बंदा मिला जिसने ये कहा हो यार दाढ़ी दे भार नाल हुण मेरी धौन च पीड़ रही है? मिला कोई? आधा किलो का मोबाइल आप सब ने अपनी जेब में उठाया हुआ है, मेरी भी जेब में इस वक्त। एदा भार नहीं तो एदा भार है, एदा नहीं भार, एदा भार है। किधर है जी इस्लाम? और पुत्र मैं आपसे हाथ जोड़ के कहूंगा, जितने बच्चे बैठे हो, ओए अल्लाह दे बंदे हो, आज बड़ा सस्ता सौदा जे कर लो पुत्र, आज बहुत सस्ता सौदा है पुत्र, कर लो। औखे सौदे वो कर गए। मौलाना हसन रजा खान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह तआला ने लिखा था, आप फरमाते हैं अपना सौदा बेच कर बाजार सोना कर गए हैं, अपना सौदा बेच कर बाजार सोना कर गए। तुझसे किसने बेटा मांगा है? मांगा किसी ने?
तुझसे किसने भाई मांगा, तुझसे किसने भतीजा मांगा? वो इमाम हुसैन ही थे हजरत, जिन्होंने मैदान करबला में खड़े होकर एक दिन में 72 कुर्बानियां दे दी। तुझसे किसने मांगा? अपना सौदा बेचकर बाजार सूना कर गए, कौन सी बस्ती बसाई ताजराने अहले बैत है। इश्क में क्या जिंदाबाद या अली, इश्क में क्या बचाइए, इश्क में क्या लुटाइए, इश्क में क्या बचाइए, इश्क में क्या लुटाइए, आले नबी ने लिख दिया सारा निसाब रेत पर। आज पुत्र सौखा सौदा जी कर लो मेरा पुत्र। ए टोपी कोई नहीं जैडी पा रही है, ए दाढ़ी कोई नहीं जैडी पा रही है पुत्र। आज सस्ता सौदा जी कर लो मेरे पुत्र। वो चलो दुख है जी इस वक्त, हमें दुख है इस वक्त। वजह मैं हजरत उस दिन एक बच्चा आ गया दम करवाने, उसकी शाम को रात को ना बारात थी, उसने अपनी कलाई पे ना गाना पहन रखा, क्योंकि भाई ना हमने इस तरह के काम किए ना हमें पता ये गाने शाने क्या होते हैं। उसने गाना बंधा हुआ था, दम करवाने आ गया। मैं सफर पे था, फोन आया जी पता नहीं मैंने की हो गया, तुम कितने हो? मैं पुत्र मैं आंडिया था, मैं पहुंच जा। वो मेरे आने से पहले घर के बाहर खड़ा था, गाड़ी खड़ी की, उसको अंदर ले गया, दम शम किया। उसने ना वो हाथ पे ना गाना बंधा हुआ था। मैंने उसको कहा मैं यार एडा तेरा कद जवान आदमी ने की तू गाना बने फड़ के ला ना हजरत जी ऐ ना लवाइयो बड़ा काम खराब हो जाना। मैं क्या हूँ ये मेरे तेल ते बने हैं ते राती दूल्हा जो मैं बनना तो मेरी भैन ने लाना गाना, हजरत जी गाना ना लवाइए। मैं हजरत जी दो मैंने कहा चलिया इंडिया से लिया हुआ गाना तुझे इतना अजीज हो गया और मुस्तफ़ा की सुन्नत तुझे बड़ी है। इंडिया से लिया हुआ गाना तुझे इतनी अजीज हो गया, क्या हो जाएगा गाना? किधर है गाना लिखा हुआ? किस आयत में गाना है, किस हदीस में गाना है? इंडिया से लिया हुआ गाना तुम्हें इतने अजीज हो गए हैं। जो मुस्तफ़ा करीम के चेहरा अनवर पे, जो सिद्दीक़ अकबर के चेहरा अनवर पे, जो उमर फारूक के चेहरा अनवर पे, जो उस्मान गनी के चेहरा अनवर, जो मौला मुश्किल कुशा के चेहरा पाक पे, जो इमाम हुसैन के चेहरा पाक पे, जो इमाम हसन के चेहरा पाक, वो तुझे ओखी लग रही है। अच्छा चलो जी आपस में बैठे, सच बताना मुझे जरा, दाढ़ी ना रखने की वजह सिर्फ एक औरत को सोना लगने के अलावा और तो नहीं कुछ। आपस में बैठे हैं जी, कहते तो मैं कैमरा भी बंद करवा देता, कारी साहब को मैं कहता हूँ कारी साहब थोड़ी देर कैमरा बंद कर छोड़ो, कोई और वजह तो नहीं है, कोई है तो लो जी मैं बैठा हूँ उठ के बोलो। मुझे शदीद बुखार है, मैं नहीं आपकी खुशामद करने आया कि मैं कहा नहीं सारा कुछ ही ठीक है। भाई सारा कुछ नहीं, कुछ भी नहीं ठीक है, सारा तो दूर रह गया ना, कुछ भी नहीं ठीक। हाँ जी मियाँ जी 2020 में इस्लामाबाद खड़े होकर नारे लगे हैं मेरा जिस्म मेरी मर्जी, ठीक फिर क्यों हो गया? 2021 14 अगस्त मीनार पाकिस्तान पे तमाशा लगा है, उसने खुद फड़वाए हैं या आपने फाड़े हैं, जो भी है काम तो गलती हुआ है ना। उसने खुद फड़वाए हैं या आपने फाड़े हैं, काम तो गलती हुआ है। फिर मैं किस तरह कहूं सब कुछ ठीक है? 2 साल हो गए हैं पुत्र, हज बंद पड़ा हुआ है। उधर हजरत जी सिर्फ 60,000 बंदे हज कर रहे हैं, और उधर जनाब एक फुटबॉल के ग्राउंड में फुटबॉल का मैच हो रहा है, 2.5 लाख बंदे बैठ के मैच देख रहे हैं। आज कोई नहीं है सऊदीया को पूछने वाला है, आज कोई नहीं सऊदीया को पूछने वाला। और तू मामा लगता है बंद करने का? क्या तेरे पास बंद करने की अथॉरिटी है? ये अल्लाह का घर है, तेरा तो घर ही नहीं है, क्यों तूने इसको बंद किया? वो गया वफद उसे पूछने, ओ भाई हमें इतना तो बता, ये कोरोना को इतने तगड़ा हो गया है, इसका जोर फुटबॉल के ग्राउंड पे नहीं चलता, अगर चलता है तो मताफ में चलता है। ये कोरोना इतनी ताकतवर हो गया है, इसका जोर यूरोप के बाजारों में, यूरोप के होटलों में, यूरोप के क्लबों में, यूरोप के बार क्लबों में, यूरोप के जनाब जहां जुए खेले जाते हैं वहां नहीं चलता। इसका जोर जो है ये सफा मरवा पे चलता है, मकाम इब्राहिम पे चलता है, मिना में चलता है, मुजदलफा में चलता है, अराफात में चलता है। इसका जोर मस्जिद नबवी शरीफ में चलता है, इसका जोर जन्नतुल बकी में चलता है, इसका जोर कुबा शरीफ में चलता है, इसका जोर मैदान उहद में चलता है। लेकिन पूछना किसने है? आपने। आपको तो हजरत उन्होंने शादिया नाजिया के पीछे लगा दिया, आपको तो उन्होंने नेट के पैकेज दिए हुए रात के, सारी रात गल्ला करो बैठ के। पूछना किसने है? कौन पूछेगा? किसने? हम ये जो हम एक दूसरे को काफिर बनाने में लगे हुए, मैं कहना वो काफिर हो, कहना मैं काफिर, पता नहीं मुसलमान कौन है यार।
کوئی ناسبی ہو گیا, کوئی خارجی ہو گیا, کوئی کچھ ہو گیا, کوئی کچھ ہو گیا, لڑو آپس میں, وہ اپنا کام کر رہے ہیں. 2 سال ہو گئے ہیں حضرت, حج بند پڑا ہوا, عمرہ بند ہے. کیا نہیں کھلا جی؟ اس کا مجھے نام بتاؤ جو نہیں کھلا ہوا. جی وہ سین حرم حضرت, جہاں پیر رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی, چند بندے وہاں طواف کر رہے ہیں. وہ مسجد نبوی موجہ شریف جس کے سامنے دیوانے کھڑے ہو کے حضور کی برگاہ میں صلاۃ و سلام پیش کرتے تھے, وہاں بندہ کوئی نہیں ہے حضرت. کوئی ہے پوچھنے والا؟ کون پوچھے گا اس کو یار؟ اٹھو خدا کے بندو, 10 محرم پہ ایک دیگ پکا کے دینا, جو فتویٰ دے لو مجھ پہ, ایک دیگ پکا کے, ایک شبیل لگا کے, ایک چاول بانٹ کے, ایک فرنی پکا کے ویلے نہ ہو جاؤ یار. مشن حسین کا ہے. آج حسین کے نانے کا دین پھر اتنا کمزور ہے کہ حج بند پڑا ہے, عمرہ بند پڑا ہے, مسجد نبوی سونی ہے, لیکن پوچھنا کس نے؟ کون پوچھے گا؟ پھر حضرت پھر مجھے مجبوراً شعر پڑھنا ہی پڑے گا. دین نبی داوان یتیماں در در تک کے کھائے, گلاں بڑیاں نعرے بڑے عمل کوئی نہیں. دین نبی داوان یتیماں در در تک کے کھائے, کتھوں لے ہوا عمر بہادر جڑے سینے لائے. آج قافلہ حجاز میں ایک حسین بھی نہیں, گرچہ ہے تابدار بھی گھیسوئے دجلہ و فرات. ہاں جی پتر, جتنے منڈے بچے بیٹھے, خدا دا واسطہ کوئی عمل دی گل کرو یار, کوئی عمل کی بات کرو یار. بدتر قربانیاں یار, اس طرح نہ کرو. آج اسلام کمزور ہو گئے. اچھا جی وہ قربانی, پھر اس کے بعد اپنے پاکستان کو دیکھو جی. جب یہ مارد وجود میں ہے, اب 50 لاکھ شہادتیں ہوئی ہیں, 90,000 بیٹیوں کی عزتیں لٹی ہیں, پھر آپ کا پاکستان بنا تھا. اچھا مجھے ایک بات بتاؤ جی, ہم خود مہاجر ہیں, کیا آپ کے خیال میں انڈیا میں دن نہیں چڑھتا؟ کہ انڈیا میں گونگلو نہیں ہے, کدو نہیں ہے, دریا نہیں ہے, نہریں نہیں ہیں, چشمے نہیں ہیں, کھجوریں نہیں ہیں, بادام نہیں ہیں, چھوٹا گوشت نہیں ہے, بڑا گوشت نہیں ہے, کیا نہیں ہے وہاں؟ سارا کچھ ہی ہے. پاکستان کیوں لیا گیا؟ اسلام کا پاکستان ہے. وہ صرف اسلام کے لیے ہجرت کر کے آئے تھے. ہم ایک ایسے دیش میں جا رہے ہیں جہاں اسلام ہوگا. لیکن سوال پھر وہی ہے جی, آج 75 سال ہو گیا آپ کے پاکستان کو بنے, اسلام کدھر ہے جی؟ میں نے جی اپنے خاندان میں نا, دور کی ہماری ایک رشتہ دار تھی, 92 سال ان کی عمر ہوئی, پھر وہ فوت ہوئی. انہوں نے بھی ہجرت کی تھی. اور جب وہ ہجرت کر کے آ رہی تھی نا, ان کے ہاتھوں سے ان کا بیٹا چھین لیا راستے میں نا. کچھ شہید ہو گئے, ان کے ہاتھوں سے نا ان کا بیٹا چھین کے لے گئے. جتنی دیر اماں جی زندہ رہیں, انہوں نے کبھی گھر کا دروازہ بند نہیں تھا کرنے دیا. وہ اگر جب اماں جی نے سونا نا, دروازہ بند کر دینا, اماں جی کو کہنا اماں جی حالات نہیں ٹھیک ہے جی. جب وہ دروازہ بند کرنا, جب اماں جی نے رات کو پیشاب وغیرہ کے لیے اٹھنا نا, پھر کھول دینا. تو جب کبھی کہا جاتا نا اماں جی دروازہ نہ کھلا رہنے دیا کرو, بند کر, تو پتہ کیا کہتی تھی؟ ہو سکتا ہے میرا پتر آئے تھے کہ بند دروازہ دیکھ کے واپس ہی نہ ٹر جائے. تو میں پتر 1980 میں, 82 میں, 84 میں, 83 میں, 90 میں, 92 میں, 91 میں, 2000, 2001, 2002, 2004 میں پیدا ہو گئے. تمہیں کیا پتا پاکستان کیا ہے؟ تمہیں تو 14 اگست ایک فن کے لیے دن مل گئے. موٹر سائیکلوں کے سلنسر کڈو, منہ تے جھنڈے بناؤ, تو سارا دن سڑکوں تے واجے لے لو, تو تم کرتے پھرو. تجھے کیا پتا پاکستان کیا ہے؟ تجھے کیا پتا پاکستان؟ یہ کوئی بابا ہو جس نے دیکھی ہو جائے تو اس سے بیٹھ کے پوچھ کے پاکستان کیا ہے. اس لیے پتر ہاتھ جوڑ کے عرضی یہ سارے ہنگے جن بچے بیٹھے تھے, پتر آؤ شروع کریے. کسی نے تو شروع کرنا ہے, آؤ اپنے پاکستان کے لیے شروع کریں. آپ کے پاکستان کو لوڑ ہے عمل. حضرت عمل. جتنے بچے بیٹھے ہو پتر, سونی کر کے داڑھی شریف. اور میں آپ کو سچ کہہ رہا ہوں پتر, اس وقت کا بہت مشکل ترین جہاد ہے. آپ انڈیا پہ چلے جائیں نا, ایک آپ کو گولی لگے گی, ٹھوس, ختم. اگر خلوص ہوا تو شہید ہو جائیں گے, ٹھیک ہے جی. لیکن پتر یہ وہ لڑائی, آپ کو روز لوگوں کی زبانوں کی گولیاں کھانی پڑیں گی. آپ کو روز لوگوں کی زبانوں کی تلواریں برداشت کرنی پڑیں گی. سونی کر کے رکھو. اور نہ پتر کے بیوی نے سونا لگیں گے. لو میں جاتے جاتے بس بات آپ کو کہہ جاؤں, کیونکہ 12 بج گئے ہیں. میں جاتے جاتے آپ کو کہہ جاؤں, او جی دلی تو نہیں رکھن دے ہیں. میں پتر خود بیٹیوں والا ہوں. اصل کیمروں سے بڑا ڈر لگتا ہے,
बात आगे पीछे से काट के ना चढ़ा देते हैं। मैं खुद बेटियों वाला हूँ, बहनों वाला हूँ, बच्चियों वाला हूँ, बीवी वाला हूँ। मैं किसी की तजलील नहीं करने लगा, लेकिन मैं सच बताने लगा हूँ। पुत्र जिसको सोना लगने के लिए तू नहीं ना रख रहा, जे सिर्फ 3 दिन मुंह ना धोए तो तू ही ना वेखे कोई। सिर्फ 3 दिन मुंह ना धोए तू ही ना वेखे। लेकिन जिनके लिए मैं तुझे कह रहा हूँ ना रख ले, उनके लिए पीर मेर अली शाह कहते हैं, जिनके लिए मैं तुझे कह रहा हूँ ना रख ले, उनके लिए मेर अली शाह कहते हैं मुख चंद बदर शाशानी, मत्थे चमके लाट नूरानी, काली जुल्फ आँख मस्तानी, मखमू रखी हैं मद भरियां। ठीक है जी। हजरत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला आप फरमाती हैं वो मिस्र की औरतें जिन्होंने हजरत यूसुफ को देख के अपनी उंगलियां काटी थी, आप फरमाती कभी मेरे महबूब को देख लेती तो अपने दिल काट लेती हैं। इसीलिए किसी ने कहा था जुलेखा इनको निस्बत अपने यूसुफ से न दे, ऐ जुलेखा इनको निस्बत अपने यूसुफ से न दे, इन पे सर कटते हैं दाएं मुरुम पे उंगलियां हैं। उसे वेख के जो कटोइयां हुई तो उंगलियां, इतने बगैर वेखिया ही गाजी इल्मुद्दीन शहीद है, बगैर वेखिया गाजी मुमताज कादरी शहीद है, इतने बगैर वेखिया गाजी आमिर चीमा शहीद है। और फिर आला हजरत ने भी कमाल ही लिखा, आप फरमाते हैं खामाए कुदरत का हुस्ने दस्तकारी वाह वाह, तस्वीर क्या ही अपने प्यारे की सवारी वाह वाह है सोनी करके। और जी मेरे बुजुर्ग एक बड़ी खूबसूरत बात इरशाद फरमाया कर, मेरे बुजुर्ग एक बड़ी खूबसूरत, भाई आपको पता है बाबों का एक अपना ही अंदाज होता है। आप फरमाया करते थे कोई संगिया कख रख लै, वो संगिया कख रख लै। किसी ने अर्ज की थी हुजूर की होएगा कख रखिया, आपने फरमाया उस दिन तेरा भी कख रह जाएगा। ये पुत्र आप इसको बड़ा लाइट ले रहे हैं, ये लाइट नहीं है पुत्र, इसको ना मजाक लो। और मैं चलो जी मैं गर्मी बड़ी है इंशाल्लाह, बस वो आजमाइश आ जाती है ना, प्रोग्राम तो किबला कारी खादिम बिलाल साहब ने बड़ा सोना अरेंज किया था, बस आजमाइश आ गई जी। ज़ाहिर है खुला हॉल होता तो प्रोग्राम का अंदाज मिजाज ही कुछ और होना था, लेकिन कोई नहीं, ये आजमाइश आती है कराने वालों पर ही आती है, जिन्हें नहीं कराना होते तो कभी आनी है, आनी तो होते ही जिन्हें कराना है। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह ये कबूल ही कबूल अल्लाह के फजल करम से। अल्लाह हमारे कारी खादिम बिलाल साहब की खैरें फरमाए। मैं अब आपसे एक सवाल करने लगा हूँ जी, आपने जवाब देना। मैं पीछे भी पूछ के आया हूँ, आपके गुजरावाला में लाजिम बात है जी पंजाब कॉलेज होगा, माशाल्लाह बड़ा मारूफ शहर है हमारा गुजरावाला है जी, एस्पायर कॉलेज भी है। अच्छा जी, मैं अब आपसे सवाल करने, और आपको जी इजाज़त भी है इख्तलाफ करने की, लेकिन करना ज़रा प्यार से है। अगर किसी को हो तो आप उठ के कह सकते हैं नहीं जी इस तरह नहीं इस तरह है, ठीक है जी। पंजाब कॉलेज का एक अपना यूनिफॉर्म है, पैंट का रंग अपना है, शर्ट का रंग अपना है, अपना उनका एक बैज है, फिर एक वो कार्ड भी देते हैं गले में लटकाने के लिए। मैं आपसे पूछ रहा हूँ जी, आपने यूनिफॉर्म पहन रखा है पंजाब कॉलेज का, पैंट शर्ट बैज गले में कार्ड, आप यूनिफॉर्म पहन के एस्पायर कॉलेज चले जाएं, चौकीदार अंदर जाने देगा? उसने क्या कहना भला, हजरत जी यूनिफॉर्म साडा, कपड़े साडे, हुलिया साडा, बैज साडा, ठीक है जी। रोक आपको कौन रहा है? उस इदारे का सबसे आम आदमी, प्रिंसिपल नहीं रोक रहा, वाइस प्रिंसिपल नहीं रोक रहा, आपको पीएन रोक रहा है हजरत जी, उस इदारे का सबसे आम आदमी हजरत, आपको अंदर नहीं जाने दे रहा है। नहीं जी हुलिया नहीं साडा, चलो जना हुलिया उत्थे ही जाओ, ठीक है, एग्री करते हैं बात से, किसी को इख्तलाफ तो नहीं है इस बात से, ठीक हो गया जी। अब आपने यूनिफॉर्म पहन रखा है एस्पायर कॉलेज का, आप पंजाब कॉलेज चले जाए, चौकीदार अंदर जाने देगा? क्या कहेगा? पैंट साड़ी नहीं, शर्ट साड़ी, हुलिया साडा, बैग साडा, फिर उन्हें की कहना है जिन्हों का हुलिया है उत्थे ही जाओ, ठीक है, मानते हैं जी आप। अब मैं पुत्र आपसे पूछता हूँ, कल बरोज़े क़यामत भी अगर इसी तरह हुआ, अब नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर होने लगे तो वहाँ खड़े फरिश्ते ने ये कह दिया जनाब मुंह साढ़े वाला, सिर साढ़े वाला, हुलिया साढ़े वाला, चेहरा साढ़े वाला, जिन्हों का हुलिया उत्थे जाओ, जिन्हों वाला मुंह है उत्थे जाओ,
जिना वाला सिरे उत्थे जाओ तो फिर मुझे बताओ पुत्र क्या पले रह जाएगा। इसलिए मेरे बुजुर्ग फरमाया करते थे, संगिया एक अख रख लै, एक अख रख लै, एक अख, कल तेरा भी कख रह जाएगा है। सोने करके रखो पुत्र, सोने करके। अपना सौदा बेच कर बाजार सोना कर गए, अपना सौदा बेच कर बाजार सोना, कौन सी बस्ती बसाई ताजराने अहले बैत, वो कर गए। हुजूर नबी अलैहिस्सलाम जलवा गा रहे, गोदे मुबारक में एक जानिब इमाम हुसैन है और एक जानिब आपके साहबजादे हजरत इब्राहीम है रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा। जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम हाजिर आके अर्ज करते, महबूब अल्लाह ने सलाम भेजा है और साथ पैगाम आया है कि एक रख लो तो एक दे दे। हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने दोनों को देखा, फरमाया जिब्राइल जाके अर्ज करना हुसैन रख लिए, इब्राहीम दे दिए। 3 दिन के बाद आपके लखते जिगर हजरत इब्राहीम का विसाल हो गया। और लिखा है जब उसके बाद इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने नाना जान की बारगाह में हाजिर होते ना, बाल फरमाया करते थे, मरहबा ओ आने वाले जिस पे मैंने अपना बेटा कुर्बान किया है। हुसैन कौन थे? अगर कभी रोने की आवाज़ आती तो हुजूर नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले जाया करते, जाके कहना फातिमा हुसैन को ना रुलाया कर, हुसैन के रोने से मेरे दिल को तकलीफ होती है। वो हुसैन है। अपना सौदा बेच कर बाजार सोना कर गए, अपना सौदा बेच कर बाजार सोना कर गए, कौन सी बस्ती बसाई ताजराने अहले बैत। मेहनत करो मेरा पुत्र। जैसे मैंने कहा ना प्यार की बड़ी कमी है। चलो जी एंड उसी पे बस फिर खालिद साहब हजरत जी, क्योंकि बड़ा शदीद मौसम है ये। हजरत माशाल्लाह उलमा कसीर तादाद में जी, मुझे नाम नहीं आते, अगर नाम आता तो मैं एक एक कर लेता जी। सारे मेरे सर का ताज है जी। मैं ना मेरी आप उसको कोताही समझे, मेरा उज़्र कबूल करे, मैं एक एक नाम लेता जी। मैंने खुतबा भी नहीं पढ़ा वक्त को मद्देनजर रखते हुए। अल्लाह मेरा इरादा था इससे पहले क्लोज कर दूंगा, लेकिन चलो बात थोड़ी लंबी हो गई। हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु, और इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हज़रत वो शख्सियत है जिन्होंने मैदान करबला में अपनी आँखों के सामने अपने 72 प्यारे शहीद होते देखे हैं जी। 72 प्यारे शहीद होते देखे। इमाम ज़ैनुल आबिदीन वो हैं। अली असगर भी देखे, अली अकबर भी देखे, सब देखा। लिखा है जब शाम कूफा दमिश्क होते होते ये काफिला मदीना वापस आया, और मैं बच्चों से कहा करता हूँ जो आके अपने नाना जान से वो बातें हुई ना, वो सुनाने के लिए भी इतना बड़ा कलेजा चाहिए। जो आके वो बातें हुई थी, इतना बड़ा कलेजा चाहिए सुनाने के लिए है। फिर इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मदीना के बाहर अपना घर बनाया, और वो घर आज भी अपनी आबोताब के साथ मदीना पाक में मौजूद है। वो वखरी गल है जी, सऊदिया वालों ने अपने मिजाज के मुताबिक उस घर से कोई अच्छा सलूक नहीं किया, उन्होंने इसको मिसमार कर दिया हुआ। बस एमी तो खैर नहीं कहूँगा मैं, ये जितनी ये कुर्सियों का बनता है ना जी, इतना एक कमरा रह गया हुआ है, उसके इर्द गिर्द भी उन्होंने लोहे की बड़ी बड़ी सुलाखें लगा रखी हैं ताकि कोई अंदर ना जाए। लेकिन हज़रत जी उस कमरे का जो दरवाज़ा है ना, उस पर आज भी एक स्लेट लगी है जिस पे लिखा हुआ है बैतुल हुज़्न, गम का घर है। ये हो नहीं सकता कि आप वहाँ जाके खड़े हों और आपको रोना ना है। ऐसे दिल नरम होता है और आंखें छम छम बरसती हैं, छम छम बरसती। वो लिखा है जी उसी घर में एक यजीदी सिपाही आया जिसमें को थोड़ा सा मुश्किल वक्त बना, वो वहाँ से भागा और उसने आके हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पनाह मांगी। आपने 3 दिन और 3 रातें पास रखा। लिखा जब जाने लगा ना तो आपने उसको कसीर रकम भी इनायत फरमाई। तो लिखा थोड़ा सा आगे चल के ना वापस आया और आके अर्ज करता है हजरत लगता है आपने मुझे पहचाना नहीं है। आप फरमाते मैंने कहा वो तेरे दिल में ये ख्याल कैसे आया? तो आगे से ये अर्ज करता है हजरत अगर पहचान लेते तो फिर अपने वालिद और अपने प्यारों के कातिल को घर तो ना रखते हैं और जाते हुए इतना खर्चा तो ना देते हैं। आपने कमाल जवाब दिया, भाई गुजरांवाले वाले हो, कमाल जवाब दिया। आपने फरमाया सुन लो, जब तूने मेरे बाबा इमाम हुसैन पे पहली तलवार चलाई थी ना, मैं तब का तुझे पहचानता हूँ। फर्क सिर्फ इतना वो तेरा किरदार था, ये मेरा किरदार है। मैं हजरत मैं अब भी वहाँ अल्लाह
زندہ باد زندہ باد زندہ باد. میں حضرت جی اب بھی وہیں کھڑا ہوں, میں اب بھی وہیں کھڑا ہوں. قتل حسین اصل میں مر گئی محبت. جتنی پتر سختی کرو گے اتنی تم پہ ہوگی. تو بس یہ آخری بات, میرے خیال سے خادم بھائی تب تشریف لے گئے تھے حضرت جی. ہاں خادم بھائی حافظ صابر علی صابر صاحب کے عرس پاک پہ حضرت, وہاں وہ آپ کے صاحبزادہ اعظم صاحب نے بات, اللہ حضرت جی ظاہر ہے وہ کوئی خطیبانہ رنگ تو نہیں ہے نا, لیکن حضرت جی بات ایسی تھی کہ ہر آنکھ رو پڑی. وہ کہتے ہیں وہ ملک صاحب تھے جنہوں نے بات سنائی ان کو, لیکن مجمع میں بات اعظم صاحبزادہ اعظم صاحب نے سنائی. جیسے اب گرمی ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ حضرت جی بارشیں نہیں ہو رہی, بارشیں کم ہو گئی ہیں, لیکن دکھ کی بات یہ ہے کہ کسی کو خیال نہیں آ رہا کہ بارشیں کیوں کم ہو گئی ہیں, بارشیں کیوں نہیں ہو رہی ہیں. جی اگست گزر گیا, جولائی گزر گیا, بارشیں کوئی نہیں, لیکن دکھ کی بات ہے کسی کو خیال ہی نہیں. سارے ہی فیس بک میں, یوٹیوب میں, ٹویٹر میں, انسٹاگرام میں, واٹس ایپ میں ایسے کھوئیں, کسی کو خیال ہی نہیں آ رہا کہ بھئی بارشیں کیوں کم ہو گئی ہیں, کیوں بارشیں نہیں ہو رہی. اب یہ بارشیں شروع ہونی ہیں, آپ لکھ لیجئے گا, لیکن پتر یہ رحمت والی بارش نہیں ہوگی, یہ بے موسمی بارش ہوگی. بارش کا موسم تھا جولائی. میں نے قاری صاحب اپنے بچپن میں, اور میں کوئی 300 سال پرانا بابا نہیں, 3 اگست 1984 میں نے اپنے بچپن میں اپنے چھت پہ کھڑے ہو کے حضرت بارش بند ہونے کے لیے اذانیں دی ہوئی ہیں. 7 دن بارش, 5 دن بارش, 4 دن بارش. لیکن حضرت 2021 تک اب یہ حالات ہو چکے ہیں, 4 دن تے دور حضرت پورا 1 دن بارش پہ جائے تو غنیمت ہے حضرت. لیکن دکھ کی بات ہے کسی کو خیال نہیں آ رہا کہ بارشیں کیوں کم ہو گئی, بارشیں کیوں نہیں ہو رہی. اور اس پہ ایک حدیث ملتی ہے جس کا مفہوم ہے کہ ایک دن حضرت موسیٰ نبی علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی, رب کریم کس طرح پتہ چلے تو مخلوق تو خوش ہے اور کس طرح پتہ چلے تو مخلوق سے ناراض ہے. آگے سے جواب آیا, میرے کلیم جب آپ دیکھیں نا کہ بارشیں وقت پہ ہو رہی ہیں, پیسہ سخیوں کے پاس ہے, حکمران چنگے لوگ ہیں, تو سمجھ لینا میں مخلوق سے راضی ہوں. عرض کی محبوب ملک کس طرح پتہ چلے ناراض ہے. فرمایا کلیم جب تو دیکھے نا بارشیں وقت پہ نہیں ہو رہی, پیسہ کنجوسوں کے پاس ہے, حکمران چنگے لوگ نہیں ہیں, تو سمجھ لینا میں اپنی مخلوق سے ناراض ہوں. اور دکھ کی بات یہ ہے کہ تینوں ہی باتیں موجود ہیں, بارشاں بھی, حکمران بھی, تو پیسہ. پتر اپنی ڈی ایچ کوٹھی بنا لینا تو کون نہ بادری مزہ تو ہی کسی نے بنا کے دے. ہاں جی اپنے ہاتھ میں حضرت جی 2 لاکھ کا موبائل اٹھا کے گھومنا کو بہتری تو نہیں, مزہ تو یہ ہے کہ کسی کو بھی لے کے دے نا. ہاں یہ نہ سمجھنا پتر, تینوں باتیں موجود ہیں. وہ کہتے ہیں بارش نہیں ہو رہی تھی, ہر بندے نے آ کے نا حافظ صابر صاحب جناب ذرا دعا کریو بارش ہو جائے. اور آپ میں سے شاید سب کو یاد ہے حافظ صابر صاحب دی دعا, بابا ہاتھ چکتا ہی تو لگتا ہی بابے نے منا ہی لینا ہے. اتنی عاجزی تھی ان کی دعا میں, لگتا تھا بابے نے منا ہی لینا. لیکن وہ ملک صاحب کا بیان ہے کہ گرمی اور ہی ود دی جائے, گرمی اور ود دی جائے. ملک صاحب وہ کہتے ہیں, کہتے ایک دن حافظ صاحب نے نا مدرسے کا ایک بچہ بھیج کے نا تو مجھے بلایا. کہتے میں گیا, کہتے ہیں آپ صاحب نے 1000 روپیہ مجھے دیا اور فرمانے لگے ملک صاحب وہ والا قیمہ لے کے آئیے جڑا اپنے گھر کھاندے. ہاں جی کہتے میں گیا, میں نے کسائی کو کہا, میں نے کہا نہ ہڈی پائیں تو نہ چربی پائیں, سونا قیمہ دے. کہتے میں نے 1000 کا بڑا قیمہ لیا. کہتے آ کے میں نے حافظ صاحب کو شاپر پیش کیا, شاپر لے گیا. فرمانے لگے ملک جی تسی جاؤ. کہتے میں بھی نہیں گیا, میں باہر جا کے نا چھپ گیا. میں دیکھنا چاہتا تھا کہ حافظ صابر علی صابر صاحب کرتے کیا ہیں قیمے کا. اب بھوپال والا جائے نا تو حافظ صابر علی صابر صاحب کی مسجد میں جانے کے 2 راستے ہیں. ایک مین جہاں سے گاڑی کافی قریب چلی جاتی ہے, اور دوسرا وہ پتلا گلیوں والا راستہ. کہتے مین راستہ انہوں نے نہیں اختیار کیا, گلیوں والا راستہ. کہتے شاپر پکڑا اور وہ گلیوں سے گزر چل کے اڈے کی طرف چل پڑے. کہتے میں بھی چھپ چھپ کے پیچھے جا رہا تھا. تھوڑا سا آگے جا کے کہنے لگے ملک صاحب جی پھر آنا ہی جی, پھر نہ لاؤ چھپ کے تو نہ آؤ. کہتے میں ساتھ چل پڑا. کہتے اب بھوپال والا اڈے گئے, اڈا کراس کیا, آگے کھیتوں میں اتر گئے. کہتے جب کھیتوں میں اترے نا
تو وہاں جا کے آگے کیا منظر کیا ہے, ایک کتی حضرت سوئی دی بچے انہیں دیتے ہیں, لیکن حضرت جاندے ہیں کوئی گڈی والا انہوں نے اٹ کر گیا تھا جہاں انہوں نے پچھلیاں لتاں ٹوٹ گئی دیں. اب وہ جا نہیں سکتی اپنے کھانے کی تلاش میں, اور وہ بچے بھی دودھ پی رہے ہیں, دودھ آ کوئی نہیں رہا, وہ بھی رو رہے ہیں, جو ان کا اپنا انداز ہوتا ہے. اور وہ جو کہتے ہیں میں نے دیکھا کتی دی اکھاں بھی پجی دیاں حضرت, وہ بھی آسمان کی طرح منہ کر کے نا ربا کس طرح دے لوگ نے, انہوں نے اپنی کندھاں نہیں اونچیاں کر لیں, کسی نے پتہ ہی نہیں تیری مخلوق وچوں ایک ماں بھی بھوکھی ہے, بچے بھی بھوکے. بارش کتوں آئے پھر, بارش کتوں آئے پھر؟ کہتے آفا صاحب نے صرف یہ نہیں کہ قیمہ کھول کے آگے رکھ دیا, نہیں, کہتے انہوں نے کھول کے شاپر فولڈ کیا تاکہ اس کو کھانے میں دقت نہ ہو. کہتے ہیں آپ نے کھول کے نا قیمہ اس کے سامنے, وہ جھپٹ پڑی, پتہ نہیں کتنے دنوں کی بھوکی تھی, اس نے وہ قیمہ کھایا, سارا ہی کھا گئی, اور کھا کے نا اس نے اپنا منہ آسمانوں کی طرف کیا, اور جو اس کی اپنی ایک زبان تھی. کہتے ہم قیمہ کھلا کے آگے. ملک صاحب کا بیان ہے, کہتے جب ہم گئے نا تو ہم گرمی کی شدت کی وجہ سے پسینے میں بھیگے گئے, لیکن کہتے جب واپس آئے تو ہم بارش میں بھیگے آئے. پتر خدا دا واسطہ نہ انہیں سخت ہو, بند ہو جانا جی سارا کچھ جی. اللہ نو اپنی مخلوق نہ بڑا پیار جی, سب کچھ بند ہو جانا جی. پتر نرم ہو, عذر قبول کرو حضرت, عذر قبول کرو. حضرت رضی اللہ تعالیٰ, میں نے نیا نیا غلام خریدا تھا, غلطیاں کرتا تھا, کام نہیں کرتا تھا. کہتے ہیں حاضر ہوا, میں نے عرض کی محبوب غلام غلطیاں کرتا ہے, کتنی بار معاف کر کے پھر سزا دوں؟ آپ نے فرمایا میرے انس جتنی بار تو چاہتا ہے نا تیرا اللہ تجھے معاف کر دے, تو بھی اس کو کر دیا کر. نرم ہو پتر, اسی بڑے سخت ہونے دے, اور اتنے سخت ہوئے کہ ہماری سختی سے ہماری بہن بھی نہیں بچی. ہم اتنے سخت ہوئے کہ ہماری سختی سے ہمارا بھائی بھی نہیں بچا. علماء بیٹھے ہیں جی, شاید یہ میری بات سے اتفاق کریں, بڑی عید پہ جو سب سے زیادہ مسئلہ مجھ سے پوچھا جاتا ہے وہ پتہ کیا ہے؟ سائیاں نو گوشت دینا جائز ہے کہ نہیں جائز. سب سے زیادہ حضرت جو عید پہ مسئلہ ہمیں پوچھا جاتا ہے, سائیاں نو گوشت دینا جائز ہے کہ نہیں جائز ہے. محلے میں بھرا رہتا 10 سال ہو گئے انہوں نے دیتا کوئی نہیں, سائیاں نو پوچھن دے. محلے سکی بہن رہ گئی 10 سال ہو گیا انہوں نے کبھی بوٹی نہیں دیتی, سائیاں نو پوچھن دے. یار کیا ہو گیا یار, اتنی عزیز ہو گئے نے سائی تن, اتنی تمہیں غیر مسلموں پہ پیار آ رہا ہے, جن پہ پیار کرنے کا اللہ اور اللہ کا رسول حکم دے رہا ہے ان پہ تمہیں پیار ہی نہیں آ رہا. اس لیے پتر دیو سائیاں نو بھی, لیکن جنہوں نے دین دا قرآن کہن ڈے کہنے انہوں نے تو دیو نہ. نرم ہو پتر, باتیں بہت ہیں, پھر انشاءاللہ اللہ کبھی موقع دے گا. نہ میں نے آپ کا امتحان لینا ہے اور نہ میں نے خالد صاحب کا لینا ہے, کیونکہ ہم نے تو پھر جا جانا ہے. بس ان کی شفقت انہوں نے موقع دیا, تو اللہ ہمارے خادم بلال صاحب کو سلامت رکھے. یہ اس طرح محفلیں سجاتے رہے اور ہمیں بلاتے رہے اور ہم آتے رہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ جی آپ ایک بات یاد رکھیں نہیں, جتنے بھی ماشاءاللہ بزم کے کاکے ہیں وہ آپ نے ان کے نام کی محفل سجائی ہے, اور وہ میرے پیر و مرشد فرمانے ہیں وڈے گھر جائیے تو شے بھی وڈی ملتی ہے جی, وڈے گھر جائیے تو شے بھی وڈی ملتی. بس پتر اینا ایک کام کریو کہ اپنی چولیاں سدھیاں رکھیو, چولی نہ پٹھی کر لی, کیونکہ چلو حضرت نے پھر مجھے چھیڑ دیا ہے. آخری پھر حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی, حضرت جنید ماشاء اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد. ماشاء اللہ. لبیک لبیک یا رسول اللہ, تاجدار ختم نبوت. ماشاء اللہ. خالد صاحب نے بہت بڑے ظرف کا مظاہرہ کیا, تو زیادہ امتحان نہیں لینا ان کا. بس جی ان کو کہیں جی آ جائیں وہ حضرت, یہ بزم والوں کے لیے اسپیشلی تھی, حضرت سیدنا جنید بغدادی رحمۃ اللہ. آپ سے کسی نے سوال کیا حضرت آپ نے اخلاص کہاں سے سیکھا؟ آپ نے اخلاص کہاں سے, جنید بغدادی جی آپ نے اخلاص کہاں سے سیکھا؟
اللہ آپ فرماتے ہیں میں نے اخلاص اپنے محلے کے نائی سے سیکھا تھا. اس نے اس کی حضور نائی سے اخلاص. پتر سیکھنا کبھی بند نہ کرنا. بندے کے برے دن اسی دن شروع ہو جاتے ہیں جب وہ کہتا ہے مجھے سیکھنے کی ضرورت نہیں. محبوب نے فرمایا گود سے لے کر گور تک سیکھتے رہنا. جس دن بندہ کہتا ہے نا جی میں ان مکمل ہو گیا سمجھو کام خراب ہو گیا. وہ سیکھنے والے لوگ تھے وہ سیکھا کرتے تھے. عرض کی حضور نائی سے اخلاص کس طرح سیکھا؟ آپ فرماتے فقر کا دور تھا بال بڑے بڑے ہوئے تھے. کہتے میں اپنے پیر و مرشد کی بارگاہ میں گیا تو آپ نے فرمایا جنید جاؤ پہلے بال کٹوا کے آؤ. پیسے تھے نہیں بال کہاں سے کٹواتا. پیسے تھے نہیں بال کہاں سے کٹواتا. کہتے میں نائی کی دکان کے سامنے جا کے کھڑا ہو گیا. وہ بال کاٹ رہا تھا کسی. کہتے جب اس نے میری جانب توجہ کی تو میں نے السلام علیکم کہا اور میں نے کہا بھائی تو نے بڑے بال پیسے لے کے کاٹے ہیں تو آج پہلی بار میرے اللہ کے لیے کاٹ دے. کہتے ہیں اس نے یہ بھی نہیں کہا کہ کاٹ کے کاٹتا ہوں. کہتے اس نے میرا ہاتھ پکڑا مجھے اوپر لے آیا. اس کو یہ نہیں کہا کہ کاٹ کے کاٹتا ہوں نہیں اس کو اٹھا دیا مجھے کرسی پہ بٹھایا میرا سر چوما. بال کاٹتا جائے روتا جائے اور ساتھ کہتا جائے ہاں ہاں میں نے بڑے بال پیسوں کے لیے کاٹے ہیں آج پہلی بار میں اپنے اللہ کے لیے کاٹ رہا ہوں. اب حضرت سیدنا جنید بغدادی فرماتے ہیں میں بھی بیٹھا سوچ رہا تھا اچھا کبھی اگر اللہ بھی مجھ پہ وقت لایا نا تو میں تجھے اس کا بدلہ ضرور دوں گا. آپ فرماتے ہیں پھر وہ وقت آیا کہ خلیفہ شہر بھی میرا مرید ہوا. ابو بکر واسطی میرے مرید ہوئے. ابو بکر شبلی میرے مرید ہوئے. حضرت عمر بن عثمان مکی میرے مرید ہوئے رحمت اللہ تعالیٰ علیہ. فرماتے میں نے پیسوں کی نا تھیلی تیار کی اور میں لے کے نائی کی دکان پہ گیا. بال کاٹ رہا تھا کسی کی. میں نے سلام کر کے نا اس کو کہا مجھے پہچانا. اس نے کہا آپ جنید بغدادی ہیں. آپ فرماتے میں نے کہا تجھے یاد ہے ایک بار تو نے میرے اللہ کے لیے بال کاٹے تھے. اس نے کہا ہاں یاد ہے. آپ فرماتے میں نے تھیلی آگے بڑھائی. میں نے کہا پھر یہ اس کا بدلہ لے لے تب نہیں تھے آج آئے ہیں تو رکھ لے. اب آپ فرماتے ہیں وہ مجھے آگے سے کہتا ہے یا شیخ میں نے تو سمجھا تھا کہ آپ بہت بڑے شیخ ہو گئے ہیں لیکن ابھی تو آپ کو تصوف کی ابتدا بھی نہیں آتی ہے. آپ فرماتے میں نے کہا کیوں کیا ہوا؟ تو آپ فرماتے وہ نائی مجھے آگے سے کہتا ہے جنید جو کام اللہ کے لیے کیا جائے نا پھر لوگوں سے اس کا بدلہ نہیں مانگتے ہیں. اخلاص اخلاص اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بیٹھ جائیے. بیٹھیں جی بیٹھ جائیں جی بیٹھ جاؤ. ٹھیک ہے پتر جی ٹھیک ہے جی. اخلاص ہیں جی اخلاص ٹھیک ہے جی اخلاص. پھر انشاءاللہ جو عمل اخلاص سے ہوتا ہے نا پھر اس کی اپنی دنیا ہوتی ہے. اس کی اپنی دنیا ہوتی ہے. اللہ سب کی خیر فرمائے جی. ماشاءاللہ میرے مسلک کا بڑا خوبصورت نام ہے جی. خود بھی خوبصورت ہے ماشاءاللہ اور پڑھتے بھی خوبصورت ہیں. اللہ ان کی خیر فرمائے. تو اب آپ نے بڑی محبت سے بیٹھ کے نا حضرت کو سماعت کرنا ہے. ٹھیک ہے موسم میں بڑی شدت ہے لیکن انشاءاللہ حضور نبی علیہ السلام کا ذکر مبارک جب ہوتا ہے پھر شدتیں سب ختم ہو جاتی ہیں کیونکہ شدید بخار ہے حضرت اس وقت. تو میں نے آپ کو پہلے کہا کہ میری کوشش ہوتی ہے کہ ہماری وجہ سے کوئی امتحان میں نہ پڑے. تو اللہ آپ سب کو سلامت رکھے. کسی بندے نے بھی اٹھنا نہیں ہے تاکہ محفل کا رنگ خراب نہ ہو. ٹھیک ہے جی کسی ایک بندے نے بھی اٹھنا نہیں ہے تاکہ محفل کا رنگ خراب نہ ہو. انشاءاللہ پھر کو موقع بناتا ہے تو ہم بات کو یہاں سے شروع کریں گے.